बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं 30 जून 2025 सोमवार का दिन। एक जानब तो बलोचिस्तान से इस वक्त तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। पाकिस्तान की अफवाज के काफिले पर हमला, फितनतुल हिंदुस्तान BLA, और दूसरी तरफ फितनतुल खवारिज TTP। इन दोनों की जो रूट्स हैं वो नई दिल्ली से मिलती हैं। इन दोनों फितनों की जो सरपरस्ती है वो भारत की खुफिया एजेंसी रॉ करती है। और आज जब भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के नए चीफ ने अपने ओहदे का चार्ज संभाला है, उसके साथ ही अब ये कहा जा रहा है भारत में कि ये पाकिस्तान एक्सपर्ट है, ये पाकिस्तान डेस्क को हैंडल करता रहा है। यानी अब रॉ की मुकम्मल तवज्जो जो है वो पाकिस्तान पर रहेगी। बाकी सारे काम धंधे छोड़कर रॉ अब पाकिस्तान के साथ जंगें कैसे करनी है, मकबूजाबादी में जुल्म व जबर कैसे करना है, और पाकिस्तान में अपनी प्रॉक्सीज को एम्पावर कैसे करना है, चाहे वो BLA हो या TTP। इस वक्त रॉ का मेन एजेंडा जो है वो ये होने जा रहा है। लेकिन अब भारत जो है उसने एक नई आग भड़का दी है और फितनतुल हिंदुस्तान जो है उसकी तरफ से पाकिस्तान की अफवाज पर एक हमले की तलाश है। साथ ही साथ पेशावर पर एक बहुत बड़ा हमला जो है वो नाकाम बनाया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान एक बहुत बड़े सानहे से बचा है। एक बहुत बड़ी कार्रवाई दहशतगर्दी की पेशावर में होने जा रही थी, उस कार्रवाई को किस तरीके से नाकाम बनाया गया है। साथ ही साथ कुछ हाई वैल्यू टारगेट्स, कुछ हाई वैल्यू दहशतगर्द जो है उन्हें भी वासिले जहन्नुम किया गया है। और इन द कमिंग डेज कुछ बहुत बड़ी ऑपरेशंस भी होने जा रही हैं और कुछ बहुत बड़ी स्ट्राइक्स भी होने जा रही हैं। यानी ये चीज़ आप अपने ज़हन में बिठा लें कि पाकिस्तान की सरजमीन को डिस्टेबलाइज करने की कोशिशें या ख्वाहिश रखने वाला चाहे पाकिस्तान की सरजमीन पे हुआ या पाकिस्तान की सरजमीन से कई बार किसी अपनी बिल में घुसा बैठा हुआ, उसे वहां पर भी हंट डाउन किया जाएगा। क्योंकि अब रियासत का, स्टेट का जो सबर है वो जवाब दे गया है। और इनफ इज इनफ, एक लिमिट होती है ना, तो हमारी लिमिट्स जो है वो टेस्ट कर ली गई हैं। अब बस बहुत हो गया। सबसे पहले नाज़रीन इकराम मैं आपको ये बताऊं कि पाकिस्तानी CTD जो है, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, इसने पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज की मदद से एक बहुत ही बेहतरीन ऑपरेशन किया है। और अफगानिस्तान से ताल्लुक रखने वाला एक खुदकुश बमबार और उसका हैंडलर, इन्हें बासिले जहन्नुम किया गया है, एलिमिनेट किया गया है। पेशावर में एक ऑपरेशन हुआ है। अफगान बॉम्बर जो है इसे और इसके हैंडलर को न्यूट्रलाइज किया गया है। और ये बेसिकली शमशातू उस एरिया है पेशावर के करीब, वहां पर ये वाकया पेश आया। और जो टेररिस्ट है ये नंगरहार अफगानिस्तान का रिहायशी था। इसकी आइडेंटिफिकेशन जो है वो मुनीर अहमद के नाम से हुई है। मुनीर जो है वो CTD के रडार पे नवंबर 2024 से था, यानी 6-7 महीने से ये हमारे इदारों के रडार पर था। और ये पाकिस्तान जो है उसकी सरजमीन में दाखिल हुआ, इनलीगली इन्फिल्ट्रेट किया। होस्ट जो अफगानिस्तान का होस्ट एरिया है वहां से ये पाकिस्तान के अंदर इसने इन्फिल्ट्रेट किया। इस ऑपरेशन के दौरान इस शख्स से खुद कुछ जैकेट जो है वो बरामद हुई, एक क्लेशनकोफ राइफल, एक पिस्टल और बड़ी तादाद में जो गोलियां हैं, एमिनेशन है, वो भी इससे रिकवर की गई। और ये टेररिस्ट जो है ये एलिजिडली एक बहुत बड़ा एक मेजर अटैक प्लान कर रहे थे, लेकिन बहुत बड़ी तबाही से मुल्क को बचाया गया। स्विफ्ट एक्शन लिया गया पाकिस्तान की सिक्योरिटी इदारों की तरफ से। और ये चीज़ याद रखिएगा कि वजीरिस्तान वाली साइड पर दफ़ा 144 भी नाफिज हो गई हो। यह दिन सुबह 5 से शाम 6 बजे तक कर्फ्यू भी नाफिज है। जो बॉर्डर है जहाँ से आमदोरफ्त होती है वजीरिस्तान वाले एरिया में अफगानिस्तान से, वो 6 महीने के लिए बंद कर दिया गया। कुछ बहुत बड़ा अभी एजेंसीज करने जा रही हैं। क्योंकि अब आप यही देख लें कि एक मरतबा फिर से पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी फैलवाना किसका काम हो सकता है, किसका एजेंडा हो सकता है, किसकी ख्वाहिश हो सकती है, ये किसी से ढका छुपा नहीं है। कौन पाकिस्तान के अंदर जो बड़ा रास्त तुम्हारा मुकाबला नहीं कर सका वो की खानी पड़ी और फिर सीज फायर की बीक मांगी जाकर और अब मुकर रहे हैं। उन्होंने अब अपनी प्रॉक्सीज के जरिए कुछ तो करवाना। तो जिस तरीके से ये हुआ है, इसके साथ ही साथ मैं आपको ये बताऊं कि कुरम के अंदर एक ऑपरेशन किया गया है पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से और मोस्ट वांटेड दहशतगर्द जो है उन्हें पकड़ लिया गया है। और ये जो मोस्ट वांटेड दहशतगर्द है जिन्हें पकड़ा गया है, जिन्हें गिरफ्तार किया गया है, नाज़रीन इकराम ये लिस्ट के अंदर थे पाकिस्तान की जो मोस्ट वांटेड दहशतगर्दों की लिस्ट है। और इसके हवाले से जो मेरे पास अब डिटेल्स आ रही हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। ये जिला कुरम में पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने हफीजुर रहमान और वाजिद गुल, ये जो स्कूल टीचर्स हैं, उनके ऊपर 2023 में एक डेडली अटैक हुआ था, उसके अंदर मुलविस थे। और सिक्योरिटी सोर्सेज के मुताबिक जो दोनों दहशतगर्द है उनके सर की कीमत जो है वो 50-50 लाख थी, ये लिस्ट पर थे। और इन्होंने 5 हमारे कौम के मेमार जो है असातिज़ा जो है उन्हें मारा था, कत्ल किया था, शहीद किया था 2023 में। तो टीचर्स पर होने वाले अटैक पर ये मुलविस थे। और इस वक्त मैं आपको ये बताऊं कि बड़ा शदीद ऑपरेशन हुआ।
فائرنگ کا تبادلہ ہوا. اچھا ایکسچینج آف فائر میں ایک لوکل ریزیڈنٹ جو ہے اسے ٹانگ پھیری گولی لگی, اللہ اسے بھی صحت دے. اور اس وقت بتایا گیا ناظرین کرام کہ جو 5 سسپیکٹس ہے اس میں وہ آلریڈی وانٹیڈ ہیں پاکستان کی ایجنسیز میں, جن میں سے 2 جو ہے وہ مارے گئے اور باقی 3 جو ہے انہیں بھی اپریہنڈ جو ہے وہ بہت جلد کر دیا جائے گا. اور آپریشن جو ہے وہ تمام جو 5 دہشت گرد ہیں ان کی ایلیمینیشن تک یہ جاری رہے گا. 2023 میں جن دہشت گردوں نے یہ واقعات کیا, اس سے بس میں جو آپ کو ایک چیز بتانا چاہ رہا تھا وہ یہ تھی کہ آپریشنز چل رہے ہیں اور اس وقت بہت کچھ ہو رہا ہے. اب آتے ہیں ایک خبر پر ناظرین کرام. بی ایل ایف جو ہے بلوچستان لبریشن فرنٹ نامی دہشت گرد تنظیم, یہ اپنے آپ کو بلوچ علیحدگی پسند تنظیمیں کہتے ہیں, لیکن در حقیقت یہ بلوچوں کی دشمن دہشت گرد تنظیمیں محب وطن بلوچ پاکستان سے محبت کرنے والی ہیں. اور یہ ہمارے بلوچ بہن بھائیوں کا جو محب وطن ہیں, جو پاکستان سے محبت رکھتے ہیں, عقیدت رکھتے ہیں, ان کا نام غلط طریقے سے استعمال کرتے ہیں. یہ بھارت کی پروکسیز ہے, یہ بھارت کی ایما پر کام کرنے والا وہ فتنہ ہے جس کا سر کچلنے کے لیے اس وقت آپریشنز جاری ہیں. اب جب آپریشنز اس طرح کے ہوتے ہیں نا, آپ یہی دیکھیں کہ یہ ہمیشہ کہتے تھے ہم فورسز پہ صرف حملہ کرتے ہیں. انہوں نے خزدار کے اندر اسکول بس پہ حملہ کیا سافٹ ٹارگٹس پہ. کیونکہ اب یہ فرسٹریٹ ہو چکے, انہیں اس طریقے سے دبوچا جا رہا ہے, انہیں اس طریقے سے جکڑا جا رہا ہے کہ اب یہ آخری ان کی کوشش ہے کچھ اٹیکس کرنے کی, اور یہی ہوتا ہے. اب ناظرین کرام 3 پاکستان کے فوجی جو ہے انہیں شہید کرنے کا دعویٰ جو ہے وہ پسنی بلوچستان کے اندر ان کی طرف سے کیا گیا ہے, بی ایل ایف پیٹرول ہندوستان کی طرف سے. اور بی ایل ایف نے ذمہ داری قبول کی ہے کہ جی ہم نے ایک آرمڈ ایمبوش جو ہے وہ پاکستان کی ملٹری فورسز کے خلاف کیا پسنی ایریا جو گوادر ڈسٹرکٹ ہے, اور اس کے اندر ان کا یہ کلیم ہے کہ جی 3 پاکستانی فورسز جو ہے ان کے جوان جو ہے انہوں نے جام شہادت جو ہے وہ نوش کیا. اب جو امپورٹنٹ چیز ہے ناظرین کرام وہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ان کے قریب جو میڈیا آؤٹلیٹس ہیں مجھے اس طرح کے کلیمز کر رہی ہیں. البتہ خبر یہ ہے کہ یہ لوگ اس وقت مکمل طور پر ان کے ساتھ جو اب ہونا ہے آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے, کیونکہ اب انہیں جس طریقے سے ہنٹ کیا جائے گا, اور اسٹیٹ کے لیے بھی اب میں سمجھتا ہوں بات ہو چکی ہے. ایرانین اتھارٹیز نے تو پاکستان سے کمٹمنٹ کی کہ صوبہ سے اسلام بلوچستان میں ہم بھی کاروائیاں کریں گے, بٹ پھر وہ خود مصروف ہو گئے اسرائیل والے معاملے کے اندر. لیکن ایک تو چیز یاد رکھیے گا کہ پاکستان کی سرزمین کا دشمن چاہے وہ فتنۃ الہندوستان بی ایل ایف ایران کی سرزمین صوبہ سے استان بلوچستان کو استعمال کریں, یا پھر افغانستان کی سرزمین کو فتنۃ الخوارج TTP استعمال کرے. اب بس ہماری بات ہو چکی ہے, اب انہیں ہنٹ کیا جائے گا, ان کی بلوں میں گھس گھس کر بھی مارا جائے گا, اور اس سے بھی اجتناب نہیں کیا جائے گا. اب ناظرین کرام یہ بی ایل ایف کا اسپوکس پرسن ہے, دہشت گرد ہے یہ میجر گورام بلوچ, اس نے اپنا نام رکھا ہوا ہے. کہتا ہے کہ جی 28 جون کو 5 بجے سیٹرڈے کو ہمارے فائٹرز جو ہیں یعنی کہ جو دہشت گرد ہیں انہوں نے پاکستان کے ملٹری پرسنل جو ہیں جو کلنچ بزوجاہ کا پسنی میں ریجن ہے, وہاں پر ماؤنٹینیس ریجن میں ہم نے ان کی گھات لگائی اور یہاں پر ہمارا معاملہ ہوا. اور اس نے کہا ہے کہ جی پاکستان کی فورسز جو ہے وہ اس وقت بہت سی چیزیں جو ہے وہ کر رہی ہیں, اور آپریشنز جو ہے وہ ہو رہے ہیں, اور بہت کچھ ہم کریں گے, یہ ہے وہ ہے. البتہ آئی تھنک کہ اس کی مزید تفصیلات ہم پاکستان کے سیکیورٹی سورسز سے لیں گے, لیکن ایک چیز میں آپ کو کنفرم کر سکتا ہوں کہ ان کے ساتھ اور ان کے خلاف جو کارروائیاں ہو رہی ہیں نا وہ اس جانب اشارہ ضرور کر رہی ہیں کہ یہ اس طرح کے اٹیکس جو ہے چھوٹے موٹے اب یہ کریں گے, کیونکہ انہیں ہنٹ کیا جا رہا ہے. اب انہیں بلوں میں سے یا تو نکلنا پڑے گا, اور نکلیں گے تب بھی مارے جائیں گے, بلوں میں رہیں گے تب بھی مارے جائیں گے. انہیں خاد اسٹیٹ کا مطلب جو ہے وہ اب ذرا پڑھایا جا رہا ہے, انہیں خاد اسٹیٹ کا مطلب جو ہے وہ اب سمجھایا جا رہا ہے, اور ان کی ذرا ٹیوننگ جو ہے نا وہ کی جا رہی ہے. اب یہ جو ساری کی ساری صورتحال ہے ناظرین کرام, اسے سمجھنا اس وقت بہت ضروری ہے کہ یہ معاملہ جو ہے یہ کس طرف کو جائے گا. اب جو آپریشنز ہیں ان میں شدت آنے جا رہی ہے, کیونکہ جو بی ایل اے اور TTP اور بی ایل ایف کی سارا انڈیا کے اسپانسرڈ اسٹیٹ اسپانسرڈ ٹیررسٹ ہوئے. اب جو پراگ جین نیا رو کا چیف آیا نا, جو پاکستان انچارج رہا ہے, پاکستان ڈیسک کا ہیڈ رہا ہے, مقبوضہ وادی کے اندر ظلم و جبر کا آرکیٹیکٹ رہا ہے, آرٹیکل 370 کی ابروگیشن کا آرکیٹیکٹ رہا ہے, جس نے ڈیزائن کیا آپریشن بالا کوٹ اور آپریشن سدور, دونوں ناکام خیر. وہ اب پھر سے پاکستان کے اندر اس طرح کی چیزیں کر کے پاکستان کی فورسز کو انگیج کرنے اور ان کی اٹینشن جو ہے وہ ڈائیورٹ کروانے کی کوشش کرے گا. وی آر مینٹلی ریڈی فار دس. لیکن اب انہیں جو جواب دیا جائے گا نا وہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں اسی طرز کا ہوگا جس طرح کے ان دہشت گردوں کے ہینڈلرز کو آپریشن سے دور کا جواب بنیانوں مرسوس کی طرح دیا گیا, تو اب انہیں ان کی کارروائیوں کا جواب اسی طریقے سے دیا جائے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.